नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल आराफ की आयत नंबर 157 से आज के सबक का आगाज़ करेंगे। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन। अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़सिही। अल्लज़ीना वो लोग जो यत्तबिऊना वो सब पैरवी करते हैं रसूल की अन्नबीशिल उम्मी उम्मी नबी हैं जो अल्लज़ीना जो कि यजिदूनहु वो सब पाते हैं उसको मकतूबन लिखा हुआ आइंदहुम अपने पास फिर तौराती तौरात में वल इंजील और इंजील में यामुरुहुम मारूफ़ी नेकी का व यनहाहुम और वो रोकता है उन्हें अनिल मुनकरी बुराई से वायुहिल्लु और वो हलाल करता है लहुम उनके लिए अत्तय्यिबाती पाकीज़ा चीज़ें वयुहर्रिमु और वो हराम करता है अलैहिम उन पर खबाइस नापाक चीज़ें। सबसे पहले मीनिंग्स को देख लेते हैं। यजिदून हाँ हमारे पास हैं अशा माशा अल्लाह इंशा अल्लाह मशीयत इलाही वसीअत वसत तौसी वसी वरीस फसा अक्तुबा किताब कुतब कातिब किताब और मकतूब के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यत्तक़ूना तक़वा मुत्तकी युमिनूना अमन ईमान और मोमिन के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। यत्तबिऊना इत्तबा ताबे मुत्तबे और सुन्नत अन्नबिय्या अल उम्मिया नबी उम्मी यजिदूनहु वजद वजूद मौजूद और वजदान के लिए हम बोलते हैं। इंद तलब इंदल माजूर या मुरुहुम अमर आमिर मामूर अमूर और अमर बिलमारूफ़ के लिए इस्तेमाल होता है। यनहाहुम नही अनिल मुनकर मुनहियात अवामिर व नवाही अल मुनकरी मुनकर इनकार इनकारी होना नही अनिल मुनकर युहिल्लु हलाल व हराम रिज़्क़ हलाल कसब हलाल अत्तय्यिबाती तय्यब ताहिर मदीना तय्यबा और कलमा तय्यबा युहर्रिमु हराम हुर्मत और महरम के लिए बोलते हैं। अलैहि अलहदा अलल इलान और अलल अमूम युतूना अदा करते हैं। एक ही वर्ड हमारे पास अरबिक का है, बाकी वर्ड्स हमारे पास रिजेंबल करते हुए वर्ड्स हैं, रिपीटेड वर्ड हैं। और युतूना वर्ड भी हमारा पिछली आयत से 156 से 157 आयत का इस पेज पे कोई भी अरबिक का वर्ड नहीं है। वो लोग जो पैरवी करते हैं रसूल की। अब ये देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ऊपर इनामात बताए कि जो अल्लाह की रज़ा चाहते हों और जो मेरी रहमत है और मेरी रहमत ने पूरे हर चीज़ को घेरा हुआ है। बस अनकरीब लिख दूँगा मैं उन लोगों के लिए जो परहेज़गारी इख्तियार करते हैं और जो ज़कात अदा करते हैं और जो लोग हमारी आयत पर यकीन रखते हैं, यानी उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने इनामात से नवाजेंगे। और अगली आयत में ज़िक्र हो रहा है जो हम पढ़ रहे हैं कि वो लोग जो वही चीज़ आगे कंटिन्यू हो रही है कि वो लोग जो पैरवी करते हैं रसूल की जो उम्मी नबी हैं। अब यहाँ पे बात काबिल गौर ये है कि उम्मी को लोग इसका मीनिंग गलत करते हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए करते हैं कि वो उम्मी हैं। उम्मी का मतलब होता है अनपढ़। रसूल नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक अनपढ़ कैसे हो सकते हैं जिनको अल्लाह ताला ने ख़ुद पढ़ाया। जो रसूल हैं उम्मियों के अनपढ़ों के, यानी जो इन लोगों के रसूल हैं जो कि अनपढ़ हैं उनके नबी हैं। वो जो कि पाते हैं उसके औसाफ़ को लिखा हुआ, यानी वो उसकी ख़ूबियों को उसकी क्वालिटीज़ को लिखा हुआ पाते हैं। अल्लाह ताला के अहकामात को लिखा हुआ पाते हैं अपने पास, किसमें? तौरात और इंजील में। यानी तौरात और इंजील में जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात नाजिल हुए वो उनको पाते हैं। वो हुक्म देता है उन्हें नेकी का। अब ज़ाहिर है वो नबी किस बात का हुक्म देता है? उन्हें नेकी का हुक्म देता है। अमर बिलमारूफ़ की तलकीन करता है और रोकता है उन्हें बुराई से। और नहीं अनिल मुनकर का मतलब है वो रोकता है। और वो हलाल करता है उनके लिए पाकीज़ा चीज़ें, यानी जो अल्लाह ताला ने पाकीज़ा चीज़ें उनके लिए हलाल मुकर्रर की हैं वो बताता है। और हराम करता है उन पर नापाक चीज़ें। अल्लाह ताला की ज़ात ने जो उनके लिए चीज़ों को नापाक करार दिया है
وہ ان کے بارے میں ان کو بتاتا ہے، وَيَضَعُ اور وہ دور کرتا ہے، عَنْهُمْ ان سے، اِصْرَهُمْ ان کا بوجھ، وَالْأَغْلَالَ اور وہ طوق، التی جو کہ کانت تھے، علیہم ان پر، فالذین تو وہ لوگ جو آمنوا سب ایمان لائے، بھی اس پر، وعزروہ اور سب نے حمایت کی اس کی، ونصروہ اور سب نے مدد کی اس کی، واتبعوا اور وہ تم سب پیروی کرو، النور اس نور کی، الذی جو کہ انزل نازل کیا گیا، معہ اس کے ساتھ، اولئک وہی لوگ، ہم المفلحون وہ سبھی فلاح پانے والے ہیں۔ سب سے پہلے میننگس کو دیکھ لیتے ہیں۔ علیہم علیحدہ، علی العنان اور العموم کے لیے بولا جاتا ہے۔ آمنو امن ایمان مومن کے لیے، نصروہ نصرت ناصر نصیر انصار اور منصور کے لیے، اتبعو اتباع تابع متبع سنت، انزل نازل نزول انزال منزل من اللہ، اس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں معاہو ما اہل و عیال، معیت ما دوست احباب، المفلحون فوز و فلاح فلاح دارین اور فلاحی ادارہ، الناس عوام الناس عامت الناس کے لیے بولا جاتا ہے۔ یہ اور عربک کا ورڈ ہے ہمارے پاس، یضع دور کرتا ہے، اسرا بوجھ، اقلالا طوق، عزروہ حمایت کی، اور وہ دور کرتا ہے ان سے ان کا بوجھ۔ کس چیز کا بوجھ؟ گناہوں کا بوجھ، غلطیوں کا، کوتاہیوں کا، اور وہ طوق جو ان پر تھے، یعنی جو انہوں نے اپنے گلوں میں باقاعدہ نہیں لیکن گناہوں کی صورت میں ڈالے ہوئے تھے، تو وہ لوگ جو ایمان لائے اس پر، جو پیغمبر پر ایمان لائے اور حمایت کی اس کی، اور ہر لحاظ سے ان کی حمایت کی، حمایت کس میں کی؟ حق بات کو پھیلانے میں حمایت کی، ہر طریقے سے، اور برائیوں کو روکنے میں مدد کی انہوں نے، اور انہوں نے پیروی کی اس نور کی جو اتارا گیا اس کے ساتھ۔ اب یہاں پہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ انہوں نے جو ان کے ساتھ نور آیا، نور سے مراد قرآن پاک ہے، کلام پاک ہے۔ بہت سارے لوگ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور کہتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور کو پھیلانے کے لیے آئے، نور لے کر آئے، لیکن وہ خود بشر تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو بشر کی صورت میں ہی تمام دنیا کی روشنیوں عطا کی، تمام روشنیوں سے ان کو سرفراز کیا، اور وہ روشنی اور نور کو لے کر آئے۔ ان کی ذات قرآن پاک کا چلتا پھرتا نمونہ تھی حدیث کی صورت میں، اور ان کی ذات نے دنیا میں نور ہی نور پھیلایا، لیکن وہ بذات خود نور نہیں تھے۔ اب ان لوگوں کی باتوں کی تصحیح کرنا ضروری ہے جو کہتے ہیں کہ وہ نور تھے، وہ بشر تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو بشر بنایا، نورانیت ان کی قرآن کی صورت میں ان کو دی، اور وہ اس نور کو ساتھ لے کر آئے۔ یہاں پہ واضح کہہ دیا گیا کہ انہوں نے پیروی کی اس نور کی جو اتارا گیا ان کے ساتھ، وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ اب فلاح پانے والے کون لوگ ہیں؟ جنہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے کو اپنایا، کیونکہ ان کا راستہ وہ تھا جو قرآن پاک کے مطابق تھا، وہ چلتا پھرتا قرآن تھے۔ قرآن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا نازل کردہ ہے، ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل کیا گیا۔ جن لوگوں نے قرآن کو بھی مانا، اس کے احکامات کو بھی مانا، اور اس کے ساتھ انہوں نے پیروی کی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، ان کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جو ان کے پاس نور تھا اس کی بھی تصدیق کی، وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ ظاہر فلاح پانے والے کیسے نہیں ہوں گے جب قرآن اور حدیث یکجان دو قالب، کہ قرآن رب کا کلام، حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کو جو پریکٹیکل فارم میں ہمارے سامنے میں رکھ دیا، جنہوں نے اس کی پیروی کی، اس پر عمل کیا، وہی فلاح پانے والے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان فلاح پانے والے لوگوں میں داخل کرے، اور ہمیں قرآن و حدیث ہماری زندگیوں میں نافذ العمل کرے، ہماری زندگی کا ہر ہر قدم قرآن و حدیث کے مطابق ہو، ہمیں ان کے ساتھ جوڑے رکھے، ان کا پڑھنے والا، ان کا سمجھنے والا، اور ان پر عمل کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.